अस्सलाम वालेकुम जनाब। इस टाइम हम एक नई जो होटल खुला उसका नाम है स्पाइसी तड़का, और ये बड़ा खूबसूरत बेहतरीन लोकेशन पर और बड़ा आला किस्म का होटल है। और इसमें हमने देखा है कि इन्होंने जो इसकी नुमाइशकार इसकी जो आसाइश इन्होंने की है, कुर्सियाँ, मेज़, टेबल बड़े टेक्निकल तरीके से और महाराना राय के मुताबिक की है। तो अब मैं इनसे ये पूछना चाहूँगा कि आपने ये जो होटल खोला है इस महंगाई के दौर में, तो आपकी क्या राय है कि इस टाइम आप क्या समझ रहे हैं, किस मोड़ पर खड़े हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और जहाँ तक महंगाई का तल्लक है जी, ये तो हर तबके को मुतासर कर रही है, ख्वाह गरीब हो, अमीर हो, कोई भी हो, कारोबारी लोग हो। और ख़ास करके ये जो होटलिंग और रेस्टोरेंट की फील्ड से जो रिलेटेड लोग हैं, फूड आइटम से, तो पिछले 3-4 सालों में जो है इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा महंगी हुई हैं। और इसका इफ़ेक्ट जो है वो डेफिनेटली बिज़नेस पे भी होता है और आम पब्लिक पे भी होता है, क्योंकि कस्टमर जो है वो भी अफोर्ड नहीं कर सकता और जो बिज़नेसमैन है वो भी नहीं अफोर्ड कर सकता कि वो उनको रीज़नेबल प्राइस पे कोई चीज़ दे सके। तो ये चूँकि एक तो आलमी तौर पर भी मसला है महंगाई का, पहले कोविड था, उसके बाद प्राइसेस जो ऑयल की और पूरी दुनिया में जो है एक वो यूक्रेन और उसकी वार है, उसकी वजह से। और चूँकि हम तो वैसे भी जो है गरीब ममालिक है हमारे पे, तो इस पर ऑलरेडी इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ा है और दूसरे ममालिक की बनस्बत जो है हम इस पर ज़्यादा मुतासर हुए हैं। तो उसमें जो है ऑलरेडी लोग यहाँ कोविड के बाद जो है वो बिज़नेस बहुत ज़्यादा क्राइसिस में थे, और अभी महंगाई और ऑयल के प्राइसेस के बाद तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है कि आप जो है ना लोगों को एक रीज़नेबल चीज़ जो है वो दे सकें। और आगे कस्टमर की भी प्रॉब्लम है कि उनकी इतनी इनकम नहीं है कि वो आपको खाना पीना अफोर्ड कर सकें। तो बहुत ज़्यादा जो है ना बिज़नेस कम्युनिटी भी और जो आम पब्लिक है वो भी इससे भी बहुत मुतासर हो रही है। और अभी जो रिसेंटली प्राइसेस जो पेट्रोल की बहुत ज़्यादा हाई हो गई हैं, उसकी वजह से तो अभी हर चीज़ बहुत ज़्यादा और महंगी हो जाएगी। तो बिज़नेस कम्युनिटी जो ख़ास करके जो दरमियाने तबके के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं इस चीज़। अच्छा, आप ये जो मौजूदा हुकूमत है इससे आपका क्या ख्याल है, ये ठीक है? देखें, हुकूमत का है, कोई भी हुकूमत हो जो भी है, वो अगर पब्लिक के लिए काम करे, महंगाई कम करे, हमारे लिए तो वो ठीक है। और इससे पहले जो हुकूमत थी उससे मुतमईन थे? देखें, वो भी उनके पिछले दौर में भी जो है ना इसी तरह पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं, अभी ये आई हैं दोबारा बढ़ गई हैं। तो दोनों जो हैं वो गरीब लोगों के लिए मुश्किलात ही पैदा कर रहे हैं, जो भी आ रहा है वो प्राइसेस ही बढ़ा रहे हैं। जी, मैं Zee11 न्यूज़ की तरफ से आया हूँ आवाम की राय लेने के लिए। तो आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि आप पहली हुकूमत से मुतमईन थे या इस नवी हुकूमत से? सर, हम तो रिक्शे चलाने वाले हैं, रिक्शा चला रहे, 210 रुपये लीटर हो गया। तो हम पहले वाले हुकूमत से जो है ना मुतमईन है। ये जो अभी आया ये चोर है, ये इसने जो है ना बोला कि भाई महंगाई हम ख़त्म कर लेगा, हम ये कर लेगा, हम आवाम को गुर्बत ये सब कुछ ख़त्म कर लेगा, लेकिन इसने तो आवाम को खाना ख़राब कर दिया। इमरान खान जिंदाबाद। वो पहले वाला हुकूमत ठीक था, इमरान खान ठीक था, ये जो अभी हुकूमत चल रहे हैं ये नहीं है। मकसद है कि आप इमरान खान की हुकूमत से मुतमईन थे और नून ग्रुप से मुतमईन नहीं है जी। अच्छा, और इमरान खान की हुकूमत में आपको क्या मराद मिल रही थी जो आप मुतमईन थे उससे? इमरान खान जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह सब भाई लोगों को जो है ना हर चीज़ सस्ता मिल रहा था, हर हिसाब किताब सस्ता मिल रहा था। ये जो अभी चल रहे ना ये वगैरह दाल वगैरह ये घी वगैरह ये ऊपर चला गया। अच्छा, एक और भी मुझे बात आई कि इमरान खान ने ये दावा किया था कि मैं कशकोल नहीं लेके जाऊंगा, कर्जा नहीं लूँगा। पहली हुकूमतें कर्जा लेती थी और हम जितनी भी मुल्क खुद को खसारे में डालती थी, मुल्क जो है वो तबाही के किनारे पे चला जाता था। तो इमरान खान ने तो ये वादा किया था कि मैं कशकोल ही तोड़ दूंगा, कर्जा नहीं लूँगा। तो फिर उसने कर्जा क्यों लिया IMF से? कर्जा तो वो लिया या नहीं लिया, वो उस पर कोरोना भी आ गया। दूसरा बात यह है कि ये कह रहे हैं कि भाई डॉलर नीचे आ जाएगा, डॉलर नीचे आएगा, उससे हमारा क्या वास्ते है? इधर तो हमारा बेड़ा ख़राब हो रहा है, रिक्शा चला रहे, सही है 210 रुपये लीटर है, सवारी पैसा भरता नहीं है। नहीं, इस बारे में आपके पास कोई राय नहीं है कि ये IMF में गया, इसने दावे किए कि मैं कशकोल तोड़ दूंगा, मैं भीख नहीं मांगूंगा। उसके बावजूद इनने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी गिरवी रख दिया, IMF के आगे आपको गिरवी रख दिया। ठीक है, अब जो रूल भी है वो तो IMF के मुताबिक चल रहा है, तो इसमें नई हुकूमत का क्या रोल है? सर, उसको तो मौका नहीं दिया, उसको तो बेचारे जो है ना उसका टेम अपना पूरा नहीं होगा और उसने निकाल दिया। अगर टेम कंगाल मुल्क मिला, देखो 3.5 साल इमरान खान ने हुकूमत की, 3.5 साल में जिस टाइम इमरान खान आया तो उस टाइम पेट्रोल की क्या कीमत थी और उसके 100 रुपये, और 3.5 सालों में उसकी क्या कीमत आई? तो वो कीमत को आपने कभी तयन नहीं किया कि वो क्यों महंगी हुई? वो तो हो गया, लेकिन चलो 3-4 साल में हो गया, लेकिन इसने तो एक महीने पे 60 रुपये पेट्रोल बढ़ा दिया। ये नहीं, देखें, इनकी हुकूमत आई, नई हुकूमत आई, ठीक है, इनकी हुकूमत में पेट्रोल महंगा होगा, ठीक है, लेकिन इससे बेशतर जो इमरान खान की हुकूमत में पेट्रोल महंगा होता रहा उसके बारे में क्या राय है?
وہ تو مہنگا ہو رہا تھا، لیکن 10 روپے 5 روپے 20 روپے، یہ تو بس 30 روپے دن پہ دن 30 روپے 40 روپے جا رہے، ہفتے میں 60 روپے مہنگا ہو گیا۔ لیکن اس کی بنیادی وجہ تو IMF ہے، جو لوگوں کو پتہ نہیں، پتہ ہے یا نہیں پتہ؟ لوگوں کو پتہ ہے، کیوں نہیں پتہ ہے جی؟ دیکھیں نا، پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو آپ کا سالانہ بجٹ آتا تھا نا، تو وہ گورنمنٹ طے کرتی تھی۔ اب آپ کا جو بجٹ آ رہا ہے وہ IMF طے کر رہی ہے، تو اس میں تو نہ عمران خان کچھ کر سکتا ہے تو نہ نون گروپ کچھ کر سکتا ہے، تو اس بارے میں کیا خیال ہے؟ سر کیا بولے گا ابھی؟ آپ کی موجودہ گورنمنٹ کے بارے میں کیا رائے ہے؟ میرا رائے یہ ہے کہ یہ حکومت بری طرح ناکام ہے۔ پہلے عمران خان نے اچھا والا حکومت چلا رہا تھا، جب ملک اوپر ترقی کر رہا تھا، تو بعد میں جو ہے نا امریکہ کی یہ غلامی ہے، ان کا حکومت ہے، امپورٹڈ حکومت ہے، یہ انہوں نے لایا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جو پیٹرول مہنگا ہوا، اس سے آپ کی زندگیوں میں کیا اثرات پیدا ہوئے ہیں؟ سب کے زندگی میں اثرات پڑے، یہ تو غریب پہ ہر چیز پہ اس کا اثر پڑتے پیٹرول کا، یہ تو سب کو پتہ ہے۔ آپ مجھے کیا بتائیں گے کہ موجودہ حکومت کے بارے میں کہ کیا آپ اس سے متفق ہیں یا نہیں؟ ہم بہت زیادہ متفق ہیں کہ ابھی عمران خان کو صبر کرنا چاہیے، ابھی یہ حکومت کچھ سوچے گی، ابھی جو پہلے قرضے ہیں وہ اتارے، وہ برداشت کر رہے ہیں، انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ اچھا، یہ جو پیٹرول مہنگا ہوا ہے، اس کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ انشاءاللہ اس کے بارے میں وزیر اعظم انشاءاللہ اچھا سوچیں گے اور عوام کو خوش کریں گے، بس انشاءاللہ عمران خان کو صبر کرنا چاہیے۔ آپ کا مطلب ہے کہ ابھی عمران خان کو صبر کرنا ہے؟ جی ابھی وہ صبر کرے، کچھ ان کو ٹائم دے، انشاءاللہ بہتری آئے گی انشاءاللہ۔ جو موجودہ حکومت ہے، جو مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے اور پیٹرول روز مہنگا ہو رہا ہے، اس سے آپ کی زندگی میں کیا اثرات پیدا ہو رہے ہیں؟ بس ٹھیک ہے، حکومت تو ان کا کیا، حکومت کے والے ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے ہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے حکومت کا کوئی قصور نہیں؟ یہ تو فجر کے ٹائم ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے، آج اس چیز کا یہ ریٹ ہوگا، اس چیز کا وہ ریٹ ہوگا، اس چیز کا وہ ریٹ۔ ان کے ہاتھ میں کیا ہے، یہ تو خود فقیر ہے۔ ویسے شیر والے اچھی ہیں، ان کی حکومت ٹھیک ہے۔ عمران خان تو چور تھا، امریکن ایجنٹ تھا۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مہنگائی کے اس دور میں اب نئی حکومت بھی آ گئی ہے، تو پیٹرول بھی روز بروز مہنگا ہو رہا ہے، تو اس کا آپ کی زندگی پر اور آپ کے کاروبار پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ سر مین مسئلہ یہ ہے نا، آپ نے جو مہنگائی کا بتایا ہے، تو یہاں پہ صبح سے ابھی تک میں نے 150 روپیہ وٹے، مقصد ہے کہ کام نہیں، روپے کام نہیں ہے، جس کو ریٹ بتاؤ وہ بھاگتا ہے۔ مہنگائی اتنی ہے، 80 روپے کلو، اس کو بکریاں نہیں کھاتی ہیں، انسان کس طرح خریدے کھائیں؟ اچھا، یہ جو ہے مہنگائی کب سے شروع ہوئی؟ یہ مہنگائی تو جب سے یہ عمران خان کی حکومت آئی ہے، اس سے ادھر ہم بہت ذلیل ہو رہے ہیں، ابھی تک ذلیل ہی ہو رہے ہیں۔ مزدور بندے، محنت مشقت کرنے والے بندے۔ کیا عوام موجودہ حکومت سے مطمئن ہے؟ سر موجودہ حکومت نے جو کام کیے ہیں نا، مجھے تو نہیں لگتا کوئی اس سے مطمئن ہو۔ اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے نا، اس ٹائم پورے پاکستان کی عوام کی آنکھیں جو آرمی چیف کی طرف ہے، عدالت کی طرف ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں نا، جس دن خان صاحب جا رہے تھے رات کو 12 بجے عدالت کھل گئی، لیکن اب 30 روپے ایک ہفتے میں 60 روپے پیٹرول مہنگا ہو گیا۔ اب عدالت کہاں گئی ہے؟ عدالت کیوں نہیں اس کو بول رہی کہ کیا وجہ؟ جب قاسم سوری نے ایک فیصلہ سنایا، عدالت نے از خود نوٹس لیا اس کا، لیکن اب جو عوام پہ ظلم ہو رہا ہے، عوام پہ زیادتی ہو رہی ہے، مہنگائی ہو رہی ہے، اب عدالت کہاں پہ سوئی ہوئی ہے؟ چیف جسٹس کہاں پہ سویا ہوا ہے؟ کیوں از خود نوٹس نہیں لیا جا سکتا؟ کیا وجہ ہے؟ باقی بات اس کے رہی، آج میں نے مفتاح اسماعیل صاحب کی ایک بات سنی ہے، کہتا ہے پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، جو عمران خان جو باتیں کر رہا تھا وہی آج مفتاح اسماعیل صاحب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن وہ کہہ رہے کہ میں آٹا، چینی اور ان چیزوں میں ریلیف عوام کو دوں گا جا کے بجٹ میں۔ بجٹ تک آپ عوام کا خون چوس لیں گے، اس کے بعد آپ بجٹ دیں گے۔ جب پیٹرول نہیں سستا ہو رہا، پیٹرول ہفتے میں 60 روپے مہنگا ہو رہا ہے، تو ریلیف کہاں سے دیں گے آپ؟ کدھر سے دیں گے؟ اچھا بجلی دیکھو، عمران خان کے دور میں 3.5 سال میں پتہ ہی نہیں تھا لوڈ شیڈنگ کیا ہوتا ہے، وہ بجلی کہاں چلی گئی؟ وہی پاکستان ہے نا، کہاں چلی گئی بجلی؟ تو کیسے عوام خوش رہ سکتا ہے؟ جو ملک میں اتنی مہنگائی روز بروز بڑھتی چلی جا رہی ہے، ایک عام آدمی کی زندگی میں کیا اثر ہے؟ سر اس میں بہت تو جو ہے نا مشکل ہے، غریب آدمی کے لیے کافی سارے مسئلے ہیں، جیسے ایک وہ کیا کہتے ہیں اپنا، جس کے 2-3 بچے ہیں، یا پھر بزنس بھی اس میں نہیں ہے کہ اس کو آپ جو ہے نا کر سکیں، بھئی ان کا نظام چلا سکیں۔ اچھا یہ بتائیں، اب جو موجودہ حکومت آئی ہے، جو پہلے حکومت تھی، اس میں آپ کا کاروبار اچھا تھا یا موجودہ حکومت میں؟ سر اس میں تھوڑا پھر بہتر تھا، اب بھی جو حکومت آئی ہے نا، اس میں تو بہت حالات خراب ہو گئے ہیں۔
पेट्रोल भी महंगा हो गया है, उसकी वजह से जो गाहक हैं वो भी ये कहते हैं कि जी हम नहीं इतना अफोर्ड नहीं कर सकते, आप कम करो। चीज़ें बाज़ार में इतनी महंगी हो गई हैं कि बंदा सोच भी नहीं सकता। महंगाई हो रही है, तेल रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है, तो इन अवामिल की वजह से आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं? सर ऐसे है कि ये जो महंगाई का ये जो तूफ़ान है ना, ये पहले जो गवर्नमेंट थी, आपको पता है कि जितनी महंगाई की शरह बढ़ी है, ठीक है कि नहीं, तो ज़ाहिर सी बात है ये तो हर किसी को पता था कि ये महंगाई कंट्रोल नहीं होगी, हालात वाक़यात ऐसे हो गए थे। अब पहले देखें जब गवर्नमेंट थी तो 135 रुपये किलो घी था, जब ये आए तो 500 रुपये का हो गया। अभी ज़ाहिर सी बात है पीछे भी पेट्रोल तो महंगा इधर तो नहीं हो रहा है, ये तो बैनुल अक़वामी मतलब जो है वहाँ पे महंगा हुआ है, उसकी वजह से यहाँ भी असरात होंगे। तो ज़ाहिर सी बात है पेट्रोल के ऊपर ही सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, तो इसकी वजह से महंगाई जो है ज़ाहिर सी बात है और मज़ीद होगी। लेकिन हमें उम्मीद है कि ये गवर्नमेंट जो है ये संभाल लेगी। आपका मतलब है कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है ये टाइम लेगी और संभाल लेगी, ये हम बिल्कुल, क्योंकि ये तजर्बेकार हैं। वो बेचारा तो ज़ाहिर सी बात है उसको इतना एक्सपीरियंस नहीं था, फिर वो कहता मुझे टीम सही नहीं मिली। पहले कह रहा था कि खुद अच्छा हो तो टीम वो खुद बना लेता है, तो जब आने के बाद फिर इसकी ये प्रॉब्लम है, वो कहता है जी कि वो टीम ही नहीं सही मिली। अच्छा चलें ठीक है, मेहरबानी।